वफाक का नई नहरों के मामले पर सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने का फैसला। वज़ीर आज़म से वज़ीर दाखिला की एक हफ्ते में तीसरी मुलाकात हुई। ज़राए सिंध से निकाले जाने वाली नहरों पर अवामी रद्द अमल पर बातचीत हुई। मोहसिन नकवी ने अगवानों की वापसी, सिंध और बलूचिस्तान में अमन अमान के लिए इक़दामात पर ब्रीफिंग दी गई। PSL 10 के मुतालिक भी बताया गया। मोहसिन नकवी ने शहबाज शरीफ को बिजली की कीमतें कम करने पर मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म ने कहा, मुल्क की तरक्की के ट्रैक पर चढ़ गया है, अब किसी को सियासी तखरीबकारी की इजाज़त नहीं दी जाएगी। नई नहरों के मंसूबे के खिलाफ सिंध में एहतजाज जारी। सक्खर बैराज पर धरना, कराची से बदीन जाने वाली ट्रैफिक मुअत्तल हो गई। नसीराबाद में एहतजाजी रैली, खवातीन और बच्चों ने शिरकत की। सजावल में दरियाए सिंध पर दुल्हा दरिया खान पुल पर जुआए का धरना। कराची और मिट्टी के दरमियान ट्रैफिक मुअत्तल। राशिद सुमरो की ज़र क़यादत खैरपुर लाड़काना पुल पर धरना। GDA कारकुनान की भी शिरकत। मुजाहिरीन का नई नहरें निकालने का मंसूबा फौरी खत्म करने का मुतालिबा। नहरों के मामले पर सियासत नहीं करनी चाहिए, कोई किसी का पानी चोरी नहीं कर सकता। ऐसे मामलात के लिए मुश्तरका मुफादात काउंसिल का फॉर्म मौजूद है। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब कहती हैं, मुल्क में इंतशार फैलाने वाले खुद इंतशार का शिकार हो चुके हैं। मुल्क को तकसीम करने वाली जमात टुकड़े टुकड़े हो गई है। बजट में आवाम की जिंदगियों में बेहतरी के लिए कोशिश होगी। बिजली की कीमत में कमी मौजज़े से कम नहीं। आइंदा दिनों में मजीद खुशखबरियाँ आएंगी। गंदम खरीदारी के मामले पर वज़ीर आला जल्द ऐलान करेंगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में मुल्क को दिवालिया होने से बचाया। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ का सियालकोट में तकरीब से खिताब। कहा, पंजाब में वज़ीर आला मरीम नवाज़ तरक्की को चार चांद लगा रही हैं। PTI वाले आज एक दूसरे को चोर कह रहे हैं। बानी PTI जब वज़ीर आज़म था तो सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में नहीं जाता था, अब जब वो कैदी हैं तो कहता है उसको सिक्योरिटी कमेटी मीटिंग में शरीक किया जाए। बिजली निर्खों में आवाम को रिलीफ देने पर यौम तशक्कुर। मुस्लिम लीग नून की मुख्तलिफ मकामात पर रैलियाँ। पेशावर में रैली के शुरका से वफाकी वज़ीर अमीर मकाम का खिताब। कहा, मुस्लिम लीग की एक साला कारकर्दगी पर खैबर पख्तूनख्वा में यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने महंगाई का खात्मा और मईशत को मुस्तहकम कर दिया। वज़ीर मुमलिकत बिलावल कियानी ने यौम तशक्कुर पर तकरीब से खिताब किया। लाहौर में वफाकी वज़ीर राना मुबश्शिर की क़यादत में रैली निकाली गई। अख्तर मेंगल की MPO के तहत गिरफ्तारी के अहकामात जारी। तर्जमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद कहते हैं, BNP के सरबराह ने क्वेटा की जानिब मार्च किया तो गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इंतजामिया ने सुबह 6 बजे अख्तर मेंगल को गिरफ्तारी के ऑर्डर के मुतालिक बता दिया था। अख्तर मेंगल ने गिरफ्तारी देने से इनकार कर दिया। बलूचिस्तान में दफ़ा 140 नाफिज है। कौमी शाहराहें बंद करने की कौल अवाम को तकलीफ देना है। तमाम अजला के इंतजामिया को हिदायत है, कौमी शाहराहें बंद नहीं होंगी। गैर कानूनी तारकिन वतन की बेदखली का सिलसिला जारी। तुरखम सरहद के रास्ते अफगान सिटीजन कार्ड के हामिल मज़ीद 876 अफराद को वतन वापस भिजवाया गया। महकमे दाखिला खैबर पख्तूनख्वा के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ 1495 गैर कानूनी मुक़ीम गैर मुल्कियों को तुरखम के रास्ते भिजवाया गया। 5 दिन में मजमूई तौर पर तुरखम के रास्ते 1355 अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर वापस गए। अमरीकी महकमा खारजा के सीनियर एहलकार अगले हफ्ते पाकिस्तान का दौरा करेंगे। तर्जमान महकमा खारजा के मुताबिक सीनियर ब्यूरो ऑफिशियल एरिक मायर पाकिस्तानी हुकाम से अहम मुलाकातें करेंगे। एरिक मायर पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम में शरीक होंगे, जबकि दौरे में पाकिस्तानी हुकाम से दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन पर बातचीत होगी। महकमा खारजा के एहलकार का दौरे पाक अमरीका ताउन का तसलसल है। IMF मिशन का दौरा पाकिस्तान। IMF मिशन और पाकिस्तानी हुकाम के दरमियान मुज़ाकरात पीर से होंगे। IMF मिशन 30 महकमों के साथ कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए मुज़ाकरात करेगा। वज़ारत ख़जाना, स्टेट बैंक, FBR, मनसूबाबंदी कमीशन और निशकारी कमीशन से मुज़ाकरात होंगे। IMF मिशन बैंकिंग, तामीरात और चीनी के शोबों में मुसाबकत का जायजा भी लेगा।
مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف اور وزیر اعظم شہباز شریف کا دورہ لندن متوقع۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے 12 اپریل کو علاج کی غرض سے لندن جانے کا امکان ہے۔ نواز شریف کے ہمراہ فیملی کے دیگر افراد بھی لندن جائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف 10 اپریل کو دورہ بیلاروس کے بعد لندن پہنچیں گے۔ شہباز شریف لندن میں پارٹی صدر اور دیگر رہنماؤں سے ملاقات بھی کریں گے۔ شوکت یوسف زئی کی بھی پی ٹی آئی میں اختلافات کی تصدیق، فارورڈ بلاک نہ بننے پر اصرار۔ پی ٹی آئی رہنما کے ایک نیوز سے گفتگو، کہا عاطف خان اور شہرام ترکئی کی الیمین کے ساتھ معاملات پارٹی کا اندرونی مسئلہ ہے، قیادت اختلافات ختم کرنے پر کام کر رہی ہے، پارٹی میں مزید تبدیلیاں ہو سکتی ہیں، کے پی میں ان ہاؤس تبدیلی نہیں آ رہی، الیمین گناپور کو بانی چیئرمین کا اعتماد حاصل ہے، وہ وزیر اعلیٰ رہیں گے، اسپیکر بابر سواتی کو بھی تبدیل کرنے کی کوئی بات نہیں ہو رہی۔ سیاسی طور پہ بھی لوگوں نے اس موقع پر اپنے سیاسی مفادات کو ترجیح دی اور ریاست کو ترجیح نہیں دی، آپ لوگوں کو، پاکستان کی عوام کو ترجیح نہیں دی۔ آئی ایم ایف کو لیٹر لکھے گئے، مگر تب وزیر اعظم شہباز شریف نے نعرہ لگایا کہ سیاست نہیں ریاست۔ کچھ عناصر نے ذاتی مفاد کے لیے ملکی مفادات کو داؤ پر لگایا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ طارڑ کی پی ٹی آئی پر تنقید، کہا ماضی میں آئی ایم ایف پروگرام رکوانے کے لیے خط لکھے گئے، ملک کو دیوالیہ کرانے کے لیے دشمن طاق میں تھا، مشکل وقت میں وزیر اعظم نے سیاست کی بجائے ریاست کا نعرہ لگایا، عوامی حمایت سے ہی مشکل اور درست فیصلے کیے، بجلی کی قیمت میں کمی کا وعدہ پورا کیا گیا، عالمی مالیاتی ادارے آج پاکستان کی تعریف کر رہے ہیں، مہنگائی کم ترین سطح پر آ چکی ہے۔ ایس او ایس پاکستان پورے ملک میں پھیل گیا، جہاں لوگ نیک نیتی سے کام کر رہے ہیں۔ وزیر قانون ناظم نذیر طارڑ کا لاہور میں تقریب سے خطاب، کہا وفاقی اور صوبائی حکومت عوام کے ساتھ ہے، سب لوگ ایک ہو کر بہتر پاکستان بنا سکتے ہیں۔ ہری پور میں تربیلا ڈیم میں کشتی دلدل میں پھنس گئی، چاندنی چوک کے قریب پھنسنے والی کشتی میں خواتین اور بچوں سمیت 80 کے قریب افراد موجود تھے۔ ریسکیو ٹیموں نے کئی گھنٹے گزرنے کے بعد کشتی میں سوار افراد کو بچایا۔ 4 سال قبل بھی اسی مقام پر کشتی کو حادثہ پیش آیا تھا، جس میں درجنوں قیمتی جانیں ضائع ہوئی تھیں۔ ٹیرف وار نامنظور، امریکہ سمیت دنیا بھر میں ٹیرف اور ایلان مسک کی پالیسیوں کے خلاف احتجاج۔ امریکہ کی مختلف ریاستوں میں عوام سڑکوں پر نکل آئی، بوسٹن میں بڑا مظاہرہ کیا گیا، عوام نے پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے۔ کینیڈا، برطانیہ، فرانس، جرمنی، پرتگال اور میکسیکو میں بھی احتجاج کیا گیا، جبکہ عوام مخالف پالیسیاں واپس لینے کا مطالبہ، امریکی صدر کے خلاف نعرے۔ مظاہرین نے کہا ٹرمپ کی پالیسیاں دنیا کے لیے خطرہ ہیں، امریکہ میں کوئی بادشاہ نہیں ہے، ایلان مسک کو ملک سے نکالا جائے۔ پنجاب میں پہلی مرتبہ ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام شروع کرنے کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے جامع پلان طلب کر لیا۔ پنجاب میں یوتھ انٹرنشپ پروگرام شروع کرنے کا بھی اصولی فیصلہ، وزیر اعلیٰ نے کہا نوجوان کھلاڑیوں کو اپنے ٹیلنٹ کے اظہار کے بھرپور مواقع فراہم کیے جائیں گے، اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کے ملازمین کی تنخواہوں میں تعطل نہیں آنا چاہیے۔